अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़्दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। आज अल्लाह से दुआ कि अल्लाह हमारी ज़ुबानों से वो अल्फाज निकाल दे जो आपको समझ में आ जाए। आज हमारा जो मौजू है वो है अबॉर्शन। अबॉर्शन क्या है? कभी हमने तहक़ीक़ का जज्बा दिलों में आया कि आखिर ये भी तो एक रस्म है और ये कब से चलती चली आ रही, इसके पीछे राज क्या है, ये किस तरह शैतान ने ईजाद की और कब से हम इसको फॉलो किए। आज दुनिया में बड़े चेंज आ गए, बहुत बदलाव ले आए, बहुत अपनी जहनियत और अपनी अक्लों को हमने डेवलप किया है। हम पॉजिटिव सोच रहे हैं, लेकिन कहीं ना कहीं ये रस्म तो हमसे नहीं छूटी, क्योंकि ये तो शैतान की बनाई हुई रस्म है और वो रस्म नहीं छूटती। हम आपको कोई अपने मन से बात नहीं बता रहे। खोलिए सूरह आनाम आयत नंबर 137। आज हम आपको एक ऐसी आयत का इतना बड़ा खुलासा बताएंगे कि जिसको जान के आपको लगेगा कि आज तक हम अल्लाह इससे गाफिल थे। ये है तहक़ीक़ का जज्बा। ईमान वो है कि जब हम तहक़ीक़ का जज्बा कायम करते हैं, यानी तहक़ीक़ किसी की चीज़ के लिए तहक़ीक़ रखते हैं और सही और गलत में फ़ैसले लेने की हिम्मत करते हैं और दूसरों तक बताने और पहुंचाने की हिम्मत करते हैं, इसको ईमान कहते हैं। तो आयत नंबर 137 में अल्लाह ताला क्या इरशाद फरमाता है, वक़ज़ालिका ज़य्यना लिकसीरिम मिनल मुशरिकीना क़त्ल औलादिहिम। और शैतान ने इसी तरह ज़य्यना, उनके दिलों में ये गुमान, मुशरिकीन के दिलों में ये गुमान डाला कि वो अपनी औलादों को क्या करें, कत्ल करें। लियुरीदुहुम वलियल्बिसु अलैहिम दीनहुम, और वो उनको उसी में बहकाता रहे और उसी में उनको क्या करे, उसी में उनको लगा दे, मुलव्विस कर दे। वलौ शाअल्लाहु मा फ़अलूहु, और अगर अल्लाह चाहता तो इस चीज़ से रोक देता, उनको इस काम करने से रोक देता। लेकिन अल्लाह को भी देखना था कि ये किस हद तक जाते हैं, ये अपनी अक्लों का से काम लेते हैं या शैतान के बहकाने में करते रहते हैं। तो अल्लाह ने क्या इरशाद फरमाया, फ़ज़रहुम वमा यफ़्तरून, इनको छोड़ दीजिए इनके हाल पे जो ये कर रहे हैं। इनकी अक्लें इतनी गंदी, इनकी सोच इतनी छोटी है कि ये अपने माबूद को ना पहचान पाए कि अल्लाह इनसे क्या चाहता है। इनको छोड़ दीजिए इनके हाल पे जो ये कर रहे हैं। अब आपको हम इसके पीछे की छुपी हुई बात, इस आयत में अल्लाह ने इतनी सी बात बताई, इसके पीछे का राज क्या है वो आज हम आपको बताते हैं। जब इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने इस्माइल अलैहिस्सलाम की कुर्बानी देनी चाहिए थी, यानी अल्लाह ताला ने जब इब्राहीम अलैहिस्सलाम से इस्माइल अलैहिस्सलाम की कुर्बानी मांगी थी, उस वक्त जब अल्लाह ताला ने उनकी कुर्बानी को कबूल फरमाया और उसकी जगह दुम्बा ला दिया। अल्लाह को औलाद की कुर्बानी लेनी होती तो क्या इस्माइल अलैहिस्सलाम कुर्बान ना हो गए होते? लेकिन अल्लाह तो अपने नबी को आजमा रहा था। ये बात गुजर गई, इसको गुजरे ज़माना हो गया। अब शैतान ने इस पे कैसा उसने वसवसा डाल के लोगों को बहकाया। वो बहुत सालों नस्लों बाद फिर से एक बार बहकाने के लिए इस तरह उतरा और कहने लगा, तुम्हारे माबूद को औलाद की कुर्बानी पसंद है, तभी तो तुम्हारे इब्राहीम ने इस्माइल की कुर्बानी देनी चाहिए थी। यानी तुम्हारा अल्लाह औलाद की कुर्बानी पसंद करता है और उनके दिलों में ये बात डाली कि तुम अपने बुतों के आगे अपनी औलाद की कुर्बानी दिया करो। लेकिन लोग आगे ना बढ़े तो फिर उसने धीरे से क्या बात डाली, उन लोगों को बहकाया जिनकी औलाद नहीं होती थी, जिनकी औलाद होती थी और मर जाती थी, कि अगर ये मन्नत मान लो अपने बुतों के आगे कि अगर तुम्हारे 10 बेटे हो गए, 7 बेटे हो गए, तो मैं एक बेटा इसी माबूद के नाम पर क्या कर दूंगा, बलि चढ़ा दूंगा, भेंट चढ़ा दूंगा। धीरे धीरे ये रिवाज क्या हुआ, जोर पकड़ने लगा। लोग ऐसी मन्नतें मानने लगे कि अगर मेरी 4 बेटे होंगे तो मैं एक बेटा इस माबूद के नाम पे क्या कर दूंगा, कुर्बान कर दूंगा। यही ज़माने जहालत में इस चीज़ को देख के ईमान वाली भी इस चीज़ पे आ गए। आपको पता है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दादा अब्दुल मुत्तलिब ने भी यही मन्नत मानी थी कि मेरे 10 बेटे होंगे तो मैं एक बेटे को क्या करूँगा, अल्लाह के नाम पे कुर्बान कर दूँगा। फिर जब अब्दुल्ला का नाम निकला तो क्यों नहीं उन्होंने अब्दुल्ला की कुर्बानी दी, क्यों उनकी मोहब्बत में पड़ गए?
کیوں اونٹ کی قربانی دی؟ کیوں کاہنوں کا سہارا لیا؟ جب ہمارے اوپر پڑتی تو پھر ہم بہانے ڈھونڈنے لگتے ہیں۔ وہ بیٹا تھا۔ اسی طریقے سے پھر اس نے اپنی سازشیں کیسے رچی؟ بیٹے نہیں، بیٹیوں کی قربانی دو۔ یہ کیا ہے؟ یہ شرم ہے، یعنی بیٹیوں کا پیدا ہونا شرم محسوس کراتا تھا اس ٹائم پہ۔ جب بیٹی پیدا ہوتی تھی تو لوگوں کا چہرہ یہ خبر سنتے ہی لال پڑ جاتے تھے کہ گھر میں بیٹی پیدا ہوئی۔ وہ بیٹیوں کو زندہ درگور کر دیتے تھے، بیٹیوں کو قتل کر دیتے تھے، بیٹوں کی وجہ بیٹیوں کی قربانی دینے لگے۔ جو زمانے جہالت سے لے کے آج تک چلی آ رہی ہے۔ آج کے زمانے میں سائنس اتنی اونچی پہنچ گئی لیکن نہیں بدلی تو یہ رسم نہیں بدلی جس کو آج لوگوں نے کیا نام دے دیا؟ ابورشن۔ ہاں، غریبی کی ڈر سے بیٹیوں کو قتل کر دینا یا جہیز نہ دینا پڑے، مال بچانے کے لیے بیٹیوں کو قتل کر دینا، آج اس میں کافر تو آج مبتلا ہیں ہی، لیکن کتنے ایمان والے بھی اس چیز میں مبتلا ہیں جو بیٹیوں کو بوجھ سمجھتے ہیں۔ ایک آیت آج اللہ نے کہا کہ کیا اللہ اس چیز کو پسند کرتا ہے؟ اللہ کبھی آپ کی اولاد کی قربانی لے کے خوش ہوگا؟ تب تو آپ اپنی منچاہی تبدیلی میں بدل ڈالتے ہیں کہ نہیں، اس میں 100 اونٹ کی قربانی عبداللہ کے نام پہ چڑھا دو تو یہ ہوگا۔ ابورشن کیا ہے؟ ابورشن کیوں حرام ہے؟ اللہ ہمیں جو اولاد دیتا ہے وہ اپنا رزق لے کے آتی ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نبی بنا کے مبعوث ہوئے تو انہوں نے سب سے پہلا کام کیا؟ بیٹیوں کو عزت دلائی۔ ایک صحابی کا واقعہ ہے نا کہ جب ایمان لانے سے پہلے انہوں نے اپنی بیٹی کو زندہ درگور کیا تھا، اور ایمان لانے کے بعد جب انہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ واقعہ سنایا تو انہوں نے اس واقعے کو 3 بار سنا اور اس قدر روئے کہ ان کا پورا چہرہ بھیگ گیا۔ بیٹی کی عزت ہمارے نبی نے بتائی کہ بیٹیاں کیا ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی 4 بیٹیاں تھیں، اللہ نے ان کو بیٹے بھی دیے تھے لیکن کوئی بیٹا حیات نہیں تھا۔ چاروں بیٹیوں کو وہ دل و جان سے زیادہ پیار کرتے تھے۔ بیٹیوں کے لیے سورہ نساء نازل ہوئی کہ عورت کا حق کیا ہے، عورت کی عزت کس حد تک گھر میں ہے، وہ کیسے خیر و برکت لے کے آتی ہے۔ کتنی اس کے بارے میں قول اور حدیث ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ مبارک ہے وہ پیٹ جس میں سب سے پہلے بیٹی جنمی۔ بیٹیوں کا آنا گھر میں خیر و برکت ہے۔ جب اللہ بیٹی کو بھیجتا ہے نا تو کہتا ہے جا، میں نے تیرے باپ کا رزق بڑھا دیا، اور جب بیٹوں کو دنیا میں بھیجتا ہے تو کہتا ہے جا اپنے باپ کا سہارا بننا۔ جس گھر میں بیٹی ہوتی ہے اس گھر میں ڈیلی ایک رحمت نازل ہوتی ہے۔ جس دن اس بیٹی کا قدم اس گھر سے نکل جاتا ہے وہ رحمت بند ہو جاتی ہے۔ ہمیں بیٹیوں کی عزت کرنی ہے۔ سوچیے یہ ابورشن سے متعلق قرآن میں ایک آیت ہے کہ شیطان نے کس طرح اس رسم کو ایجاد کیا اور آج ہم اس رسم سے بچ نہیں پائے، بلکہ کافر تو کافر، آج ایمان والے بھی اس چیز میں ملوث ہیں۔ اللہ ہم سب کو اس حرام کام سے بچائے، بیٹیوں کی عزت کرنے والا بنائے، بیٹیوں کو سمجھنے والا بنائے، یہ بیٹوں سے بہتر ہوتا ہے۔ یاد رکھیے، سائنس چاہے جتنی بھی آگے ترقی کر لے اور اپنے آپ میں بڑھ جائے اور انسان اپنے آپ کو بڑا قابل، ہوشیار اور عقل مند سمجھے، پڑھ لکھ کر کتنی ہی ڈگریاں حاصل کر لے، لیکن وہ چیز تا قیامت تک دنیا سے نہیں مٹیں گی جس چیز کا ذکر قرآن میں ہے اور جو چیز شیطان نے ایجاد کی۔ کون کون سی چیزیں؟ شراب، زنا، سٹے بازی، وہ کھیل جس میں شرط لگائی جاتی ہے، یہ چیزیں تا قیامت تک دنیا سے نہیں مٹیں گی۔ یہ ہر قوم میں تھی، ہیں اور رہیں گی۔ ان سے ہمیں بچنا ہے۔ ہمیں ان باتوں سے بچنے کے لیے ہمت لانی ہے، اور یہ کام تب ہوگا جب انشاءاللہ ہم دین کو دلیلوں کے ساتھ دوسروں تک پہنچائیں گے۔ ہم سب کو مل کر یہ محنت کرنی ہے۔ آؤ دین سیکھیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔